अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू आवर चैनल। होप यू आर ऑल डूइंग वेल। और आज हमारे पास एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है जिसमें हम बात करेंगे जो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, विच इज़ कॉल्ड मैच्योरिटी। मैच्योरिटी इंसान के अंदर वक्त के साथ साथ भी आती है। मैच्योरिटी इंसान के अंदर ज़िंदगी के एक्सपीरियंसेस से भी आती है। मैच्योरिटी इंसान के अंदर इल्म हासिल करने से भी आती है। मैच्योरिटी इंसान के अंदर साहिब इल्म लोगों के अंदर बैठ के भी आती है। बट आज हम बात करेंगे मैच्योरिटी जब मेरे अंदर आ गई या आने वाली है, तो जो मेरे अंदर मैच्योरिटी है मैं उसको पॉलिश किस तरह कर सकता हूँ और उसको नेक्स्ट लेवल पे कैसे लेके जा सकता हूँ। तो विदाउट एनी फर्दर डू लेट्स स्टार्ट। तो सबसे पहली चीज़ ऑफ शार्पनिंग योर मैच्योरिटी या अपनी मैच्योरिटी को इन्हांस करने का जो सबसे पहले तरीका है वो इंसान के अंदर है एक्सेप्टिंग द रियलिटी। आपको अपनी रियलिटी को एक्सेप्ट करना बहुत ज़रूरी है इन ऑर्डर फॉर यू टू ग्रो योर मैच्योरिटी लेवल मोर। मतलब कि मुझे ये पता होना चाहिए कि अल्लाह ताला ने मेरे अंदर एज एन इंसान क्या सलाहियतें रखी हैं, क्या खामियां रखी हैं, किन एरियाज़ पे मुझे ज़िंदगी में काम करने की ज़रूरत है और मैं अपने आप को बेहतर इंसान किस तरह बना सकता हूँ। बट अगर हमें पता ही नहीं है कि मुझ में ये सलाहियतें हैं या मेरी ये वीकनेस है, तो मेरी मैच्योरिटी लेवल बहुत कम होगा ये कि मुझे कोई काम करने को बोलेगा, अगर मेरी मैच्योरिटी कम है तो मैं वो काम कर लूँगा, क्योंकि मैंने ये एनालिसिस ही कभी नहीं किया कि मेरे अंदर या मेरी रियलिटी क्या है। तो इन ऑर्डर कि अगर आप चाहते हैं कि आपकी मैच्योरिटी बढ़ जाए और मैच्योरिटी खासी बेहतर हो जाए, तो अपना एनालिसिस कीजिए, अपने आप से पूछिए कि आपकी रियलिटी है क्या, आपकी क्या खासियत है, आपकी क्या खामी है, आपका कौन सा एरिया ऐसा है जो आपको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। तो नंबर 1 पॉइंट क्या हुआ? डू नॉट एक्सेप्ट अदर्स पीपल एडवाइस एंड एक्सेप्ट योर रियलिटी। सबसे पहला पॉइंट हमारा ये है कि हमें हमारी रियलिटी पता होनी चाहिए। नेक्स्ट, अपनी मैच्योरिटी को हम अगले सफ़र पे लेके जाएं तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है कि हम बहुत जल्दी जज कर लेते हैं। मैच्योर लोग आपने देखा होगा ज़िंदगी में बहुत जल्दी जज नहीं करते। उनके पास कोई भी इंफॉर्मेशन आती है तो वो उसको एवेल्युएट करते हैं, प्रोसेस करते हैं, अपने पास्ट एक्सपीरियंसेस से मैच करते हैं, रिसर्च करते हैं एंड देन उस पर अपनी राय कायम करते हैं। बट अगर आप जो आपको कोई कह दे आप उस पर बिलीव कर लेंगे तो दिस इज़ नॉट साइन ऑफ मैच्योरिटी। आपके अंदर ये सलाहियत होनी चाहिए कि आपको अगर कुछ कहा जा रहा है या आप तक कोई इन्फॉर्मेशन पास ऑन की जा रही है तो आपको पता होना चाहिए कि क्या ये इन्फॉर्मेशन ऑथेंटिक है, क्या इसकी सोर्स सही है और क्या मुझे इस पर एक्शन लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, फिर अपना फैसला करना चाहिए। क्योंकि मैच्योरिटी ये तकाजा करती है कि हमें पता हो कि हमारे पास जो इन्फॉर्मेशन आई है हमने उसको बहुत जल्दी जज नहीं किया है और हम उस पर जो फैसला ले रहे हैं या डिसीजन ले रहे हैं, जो राय ले रहे हैं, वो हमारे पास एक्सपीरियंसेस एवेल्युएटेड और वेल रिसर्च्ड है। उसके बाद आता है मैच्योरिटी के चार्ट पे नंबर 3 इज कंट्रोलिंग योर इमोशन। मैच्योर लोग जो होते हैं वो अपने इमोशंस के ऊपर बहुत ज़्यादा कंट्रोल होता है उनको। मतलब दे नो व्हाट टू डू, व्हेन टू डू एंड हाउ टू डू। फॉर एग्ज़ाम्पल कि अगर आपको किसी जगह पे अफसोस करना है या एक सैड मोमेंट है और अगर आप वहाँ पर हंस रहे हैं तो दिस इज़ नॉट साइन ऑफ मैच्योरिटी। आप ये बता रहे हैं कि जो आपके इर्द गिर्द जो आपकी सराउंडिंग में हो रहा है आप उससे मानूस नहीं हैं। तो एज अ मैच्योर पर्सन आपको ये पता होना चाहिए कि मुझे किस सिचुएशन में किस तरह डील करना है। फॉर एग्ज़ाम्पल कि अगर आप किसी खुशी की जगह पे हैं, किसी गर्मजोशी की जगह पे हैं, आपको किसी को कोई मुबारकबाद देनी है, तो आपको पता होना चाहिए कि ये वो मोमेंट है जहाँ पे मुझे किसी की हौसला अफजाई करनी है, किसी का शुक्रिया अदा करना है, किसी को थैंक यू कहना है, तो ये आपको पता होना चाहिए। इसी तरह अगर आप किसी सैड मोमेंट में हैं, किसी अफसोस की जगह में हैं, तो आपको ये पता होना चाहिए कि मुझे अब क्या बोलना है, कैसे बोलना है और क्या करना है। उसके बाद आ जाता है जो चीज़ इन टर्म्स ऑफ बीइंग मैच्योर इज़ टेकिंग कंट्रोल ऑफ योर मेंटल हेल्थ। टेकिंग कंट्रोल ऑफ मेंटल हेल्थ से मुराद ये है कि आप अपने दिमाग को क्या फीड करते हैं। आप अपने दिमाग को क्या फीड करने से मुराद ये है कि आपका एक दिन शुरू हुआ और एक दिन ख़त्म हुआ, इन दो पूरे दिन के अंदर आपने अपने जहन के अंदर क्या प्रोसेस किया। आपकी ज़िंदगी में कुछ अच्छा हुआ तो आपने उसको कैसे प्रोसेस किया, कुछ गलत हुआ तो आपने उसको कैसे प्रोसेस किया, ये आपको पता होना चाहिए। ये जब तक आपको पता नहीं होगा तो आप अपने जो इमोशंस हैं उनको आप सही तरह प्रोसेस नहीं कर सकते और अपनी जो मेंटल हेल्थ है उसको भी ख़राब करते हैं।
اب mental health کیسے خراب ہوتی ہے؟ اگر آپ اپنے آپ کو نیگیٹیوٹی فیڈ کریں گے اور اپنے آپ کو یہ بتاتے رہیں گے کہ میں کچھ بھی کرتا ہوں غلط ہوتا ہے, مجھے یہ نہیں کرنا چاہیے تھا, تو آپ کا جو موٹیویشن اور جو کریج آف گیٹنگ تھنگز ڈن بیٹر ہے اگلے دن بھی ہوگا ہی نہیں, کیونکہ آپ نیگیٹیوٹی اپنے آپ کو فیڈ کرتے جا رہے ہیں اور وہ نیگیٹیوٹی جو آپ کے اندر صلاحیتیں ہیں, جو آپ کی ریالٹی جو ہم نے شروع میں بات کی تھی, وہ اس کو کھا رہی ہے. تو آپ کو اپنے آپ کو بتانا بہت ضروری ہے ایز اے میچور پرسن کہ یار اگر کچھ غلط ہو گیا ہے تو دیٹس فائن, اٹس پارٹ آف لائف. کل کی صبح ایک نئی صبح ہوگی اور اس میں میں کچھ نیا کروں گا اور کچھ بہتر کروں گا. تو دس از ویری امپورٹنٹ تھنگ کہ آپ کو اپنی مینٹل ہیلتھ کی بہت زیادہ پرواہ کرنی ہے. بہت سارے لوگ ہمارے معاشرے میں اس چیز کو امپورٹنس نہیں دیتے, بٹ انسان کی زندگی کے جتنے فیصلے بھی ہیں وہ آپ کی مینٹل ہیلتھ سے ہی ہوتے ہیں, اور اگر آپ کی مینٹل ہیلتھ صحیح نہیں ہے تو آپ جتنے بھی قابل ہیں, کسی بھی طرح کے لٹریٹ آدمی ہیں, آپ بہتر ڈیسیجن نہیں لے پائیں گے. یہ ویری امپورٹنٹ چیز ہے. تو آگے ہم بات کرتے ہیں, جو نیکسٹ چیز آتی ہے وہ یہ ہے یو ہیو ٹو انڈرسٹینڈ وین ٹو اسپیک وین ناٹ ٹو اسپیک. مطلب جو میچور لوگ ہوتے ہیں ان کو پتہ ہوتا ہے کہ مجھے کب بولنا ہے اور کب نہیں بولنا, یا یہ جو گفتگو یا یہ جو کانورسیشن چل رہی ہے کیا مجھے اس میں اپنی رائے ڈالنی ہے یا مجھے ڈالنی چاہیے, اس سے مجھے فائدہ ہوگا یا یہ مجھے ڈرین کرے گی. اب ایک گفتگو ہو رہی ہے جس کا آپ سے کوئی تعلق نہیں ہے بٹ آپ کو کوئی انگیج کر رہا ہے, تو ایز اے میچور پرسن آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ مجھے اس میں کتنے ان پٹ دینی ہے, کتنی ان پٹ نہیں دینی ہے, اور اس ان پٹ سے مجھے کیا فائدہ ہوگا. تو میچورٹی کئی دفعہ یہ تقاضا بھی کرتی ہے کہ آپ تھوڑے سیلفش ہو جائیں, اور جب آپ تھوڑے سیلفش ہو جاتے ہیں تو آپ کو یہ اس بات کا پتہ چل جاتا ہے کہ آپ کو کس سچویشن میں بولنا ہے اور کس سچویشن میں نہیں بولنا. بیکاز اگر آپ کو یہ پتہ نہیں ہے اور آپ ہر سچویشن میں, ہر لائف جو آپ کو سچویشن دیتی ہے اس میں تن من دن کی بازی لگا کے گفتگو کر رہے ہیں, اپنی انرجی ویسٹ کر رہے ہیں, اور اس کا رزلٹ آپ کے لیے کچھ تھا ہی نہیں, تو دس از ناٹ سائن آف میچورٹی. آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ کیا مجھے اس گفتگو کا حصہ بننا ہے, کیا مجھے ادھر رائے دینی ہے, کیا مجھے ادھر رائے دینے سے کوئی فائدہ ہوگا یا نہیں ہوگا. تو دس از ویری ویری امپورٹنٹ اگر آپ اپنی میچورٹی لیول کو گیج کرنا چاہتے ہیں, اگر آپ اپنی میچورٹی لیول کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں, تو اس کے لیے بھی آپ کو یہ دیکھنا چاہیے کہ کیا مجھے ہر معاملے میں گفتگو کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے. اب چلتے ہیں جی لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ, وچ از ویری ویری امپورٹنٹ. کہ ہم نے جتنی باتیں کی ہیں ان سب کا جو کرکس ہے وہ یہ والا اسکل ہے, وہ ہے ڈو ناٹ ڈپینڈ آن ادرس فار یور ہیپینس. مطلب آپ کو دوسروں سے اپنی خوشی نہیں ڈھونڈنی, یا دوسروں میں اپنی خوشی نہیں ڈھونڈنی, نہ کسی چیز میں اپنی خوشی ڈھونڈنی ہے, نہ کسی انسان میں اپنی خوشی ڈھونڈنی ہے. آپ کی خوشی آپ کے اندر ہے, اور جس انسان کی خوشی اس کے اندر ہوتی ہے تو زندگی کے ٹف حالات ہوں, اچھے حالات ہوں, برے حالات ہوں, وہ ہمیشہ پازیٹیو رہتا ہے, کیونکہ اس کی خوشی کسی ایسی چیز سے باؤنڈ نہیں ہوتی جو اس کو یہ بتائے کہ یار میرے پاس یہ نہیں ہے تو آئی ایم ناٹ ہیپی, میری اس انسان سے تعلق نہیں ہے تو آئی ایم ناٹ ہیپی. اور جب آپ اپنے آپ کو اپنی خوشی دوسری چیزوں میں تلاش کرتے رہتے ہیں تو اس سے ہوتا یہ ہے کہ آپ زندگی کا کوئی بھی فیصلہ, کوئی بھی ڈیسیژن لے ہی نہیں پاتے. اور یہ ایک جس کو کہتے ہیں ہم میچورٹی کی بات کریں تو یہ میچورٹی کے پیمانے پہ آپ کو بہت چھوٹا کر دیتی ہے. تو آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ میری خوشی میرے اندر ہے, مجھے اپنے آپ کو خود خوش کرنا ہے. اور جب آپ اپنے اندر اپنی خوشی ڈھونڈ لیتے ہیں تو ہوتا یہ ہے کہ جو لوگ ہیں وہ آپ سے خوشی ڈرائیو کرنے لگ جاتے ہیں, آپ ایک اٹریکٹیو پرسن بن جاتے ہیں. اور اگر آپ دیکھیں دنیا میں جتنے بھی سکسیسفل لوگ ہیں, جتنے بھی کامیاب لوگ ہیں, وہ اپنی خوشی اپنے اندر ہی ڈھونڈتے ہیں. They do not depend on others to make them happy. اور اسی لیے جب آپ لوگوں کے اندر اپنی خوشی نہیں ڈھونڈتے, لوگ آپ سے اٹیچ ہوتے ہیں, بیکاز آپ وہ ذریعہ بن جاتے ہیں جو لوگوں کو خوشی پر فراہم کرتے ہیں. So that's all for now. I hope you like this video. This is a very important video جو انسان کو میچور بناتی ہے. And اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو don't forget to like, subscribe and share and stay tuned for more videos. Take care. خدا حافظ. Bye bye.